अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम वाला। वबिकुफ्रिहिम वक़ौलिहिम अला मरियम बुहतानन अज़ीमन वक़ौलिहिम इन्ना क़तल्नल मसीहा ईसा इब्न मरियम रसूलल्लाह वमा क़तलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिह लहुम व इन्नल्लज़ीना इख्तलफ़ू फ़ीही लफ़ी शक्किम मिन्हु मा लहुम बिही मिन इल्मिन इल्ला इत्तिबाअज़्ज़न्न वमा क़तलूहु यक़ीनन बल रफ़अहुल्लाहु इलैहि वकानल्लाहु अज़ीज़न हकीमा। वइन मिन अहलिल किताबि इल्ला लयुमिनन्न बिही क़ब्ल मौतिहि व यौमल क़ियामति यकूनु अलैहिम शहीदा। फ़बिज़ुल्मिन मिनल्लज़ीना हादू हर्रमना अलैहिम तय्यिबातिन उहिल्लत लहुम वबिसद्दिहिम अन सबीलिल्लाहि कसीरन वअख़ज़िहिमुर रिबा वक़द नुहू अन्हु वअक्लिहिम अम्वालन नासि बिलबातिल वअअतदना लिलकाफ़िरीन मिनहुम अज़ाबन अलीमा। लाकिनिर रासिख़ून फ़िल इल्मि मिनहुम वल मुअमिनून युमिनून बिमा उन्ज़िल इलैका वमा उन्ज़िल मिन क़ब्लिक वल्मुक़ीमीनस्सलाता वल्मुतूनज़्ज़काता वल्मुमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर उलाइका सनुतीहिम अजरन अज़ीमा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और इसलिए कि उन्होंने कुफ्र किया और मरियम पर बड़ा बहतान उठाया, और उनके इस कहने पर कि हमने मसीह ईसा बिन मरियम अल्लाह के रसूल को शहीद किया है, और ये कि उन्होंने ना उसे कत्ल किया और ना उसे सूली दी, बल्कि उनके लिए उनकी शबीह का एक बना दिया गया। और वो जो उसके बारे में इख्तलाफ कर रहे हैं, ज़रूर उसकी तरफ से शुबा में पड़े हुए हैं। उन्हें उसकी कुछ खबर नहीं मगर यही गुमान की पैरवी।
اور بے شک انہوں نے اس کو قتل نہیں کیا بلکہ اللہ نے اسے اپنی طرف اٹھا لیا، اور اللہ غالب حکمت والا ہے۔ کوئی کتابی ایسا نہیں جو اس کی موت سے پہلے اس پر ایمان نہ لائے، اور قیامت کے دن وہ ان پر گواہ ہوگا۔ تو یہودیوں کے بڑے ظلم کے سبب ہم نے وہ بعض ستھری چیزیں کہ ان کے لیے حلال تھیں ان پر حرام فرما دی، اور اس لیے کہ انہوں نے بہتوں یعنی زیادہ کو اللہ کی راہ سے روکا، اور اس لیے کہ وہ سود لیتے حالانکہ وہ اس سے منع کیے گئے تھے، اور لوگوں کا مال ناحق کھا جاتے، اور ان میں جو کافر ہوئے ہم نے ان کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ ہاں، جو ان میں علم میں پکے اور ایمان والے ہیں وہ ایمان لاتے ہیں اس پر جو اے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تمہاری طرف اترا اور جو تم سے پہلے اترا، اور نماز قائم رکھنے والے اور زکوٰۃ دینے والے اور اللہ اور قیامت پر ایمان لانے والے، ایسوں کو عنقریب ہم بڑا ثواب دیں گے۔ صدق اللہ العظیم۔ معزز سامعین اور حاضرین، آج ہم نے سورہ نساء کی آیت نمبر 156 سے آیت نمبر 162 تک کی تلاوت کی اور ترجمہ پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکامات اور تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران تلاوت اور ترجمہ اگر کوئی غلطی رہ گئی ہو تو اللہ تعالیٰ میں معاف فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔